जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शहबाज हुकूमत ने गोंगलुओं से मिट्टी झाड़ दी, मतलब फॉर्मेलिटी पूरी कर दी, मतलब रस्मी कार्रवाई कर दी, मतलब खाना पूरी कर दी, मतलब मिट्टी पाओ अगे वध जाओ, काम दिखा दिया। मिट्टी पाओ अगे वध जाओ वाला काम दिखा दिया। तसद्दुक जिलानी साहब को इंक्वायरी कमीशन का सरबराह मुकर्रर किया है, एक रुकनी इंक्वायरी कमीशन। और ये इंक्वायरी कमीशन मतलब तसद्दुक जिलानी साहब तहकीकात करेंगे 6 जज साहबान के उस खत की जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को लिखा था। वो खत जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहबान ने लिखा कि खुफिया एजेंसी और एग्जेक्टिव मतलब हुकूमती इदारे हम पर असरअंदाज हो रहे हैं, हम पर दबाव डाल रहे हैं, हमें प्रेशराइज कर रहे हैं मन मर्जी के फैसलों के लिए। हम गैर महफूज हैं, हमारे ख़ानदान गैर महफूज हैं, हमारे घर गैर महफूज हैं, हमारे दफ्तर गैर महफूज हैं, हमें हरासा किया जा रहा है। और 6 बार हमने अपने चीफ जस्टिस आमिर फारूक को आगाह किया, मुख्तलिफ औकात में कुछ नहीं हुआ। हम सुप्रीम कोर्ट गए, जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल थे उनको भी बताया, जस्टिस इजाजुल एहसन को भी बताया, जस्टिस मुनीब अख्तर को भी बताया, जस्टिस फायज इसा काजी को भी बताया, कुछ नहीं हुआ। अब हम ये खत लिख रहे हैं और गाइडलाइन मांग रहे हैं। एक तो गाइडलाइन दी जाए कि इन हालात में काम कैसे करना है, दूसरा और जजेस को भी सुना जाए, फुल कोर्ट बुलाया जाए या फुल बेंच बुलाया जाए या तमाम जजेस को बुलाकर इस पर एक पॉलिसी वाजे की जाए। इस पर जो ही ये खत 6 जज साहबान का खत पहुंचा सुप्रीम कोर्ट, फायज ईसा काजी साहब ने इस पर किए 2 फुल कोर्ट इजलास, इन जजेस को बुलाया घर, इन 6 जजेस इस्लामाबाद के जिन्होंने ख़त लिखा था उनको घर बुलाया, उनको सुना। शहबाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात फरमाई और फिर मामला उनकी कोर्ट में फेंक दिया, बाल उनकी कोर्ट में फेंक दी। शहबाज शरीफ साहब ने चीफ जस्टिस को यकीन दहानी कराई कि वो मामला वफाकी काबीना के सामने रखेंगे और इस पर इंक्वायरी बिठाएंगे ताकि आइंदा ऐसा ना हो। और फिर शहबाज हुकूमत ने वफाकी काबीना के इजलास के बाद तसद्दुक जिलानी साहब को एक रुकनी यानी एक ही तसद्दुक जिलानी साहब को इन 6 जजेस के ख़त पर इंक्वायरी कमीशन का सरबराह भी मुकर्रर कर दिया। और इस इंक्वायरी कमीशन को मुकर्रर कर दिया मतलब वही होंगे सब कुछ और वही इंक्वायरी करेंगे इन 6 जज साहबान के ख़त पर और इन 6 जज साहबान से। तसद्दुक जिलानी कौन है? तसद्दुक जिलानी 75 साला तसद्दुक जिलानी पाकिस्तान के 21वें चीफ जस्टिस थे। जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के बाद ये कोई 7 महीनों के लिए चीफ जस्टिस बने, 11 दिसंबर 2013 से 5 जुलाई 2014 तक। एडवोकेट जनरल पंजाब भी रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट बार के सेक्रेटरी जनरल भी रहे हैं। मुशर्रफ दौर में जिन जजेस ने हलफ नहीं उठाया था उनमें ये भी शामिल हुए थे, लिहाजा सब माजूल हुए। बाद में वकला तहरीक चली और फिर ये दोबारा जज बने। 2013 में कायम मकाम चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी ये रह चुके हैं। 2018 में तहरीक इंसाफ ने इनका नाम दिया था, एक ये भी उन नामों में शामिल थे कि इन्हें निगरान वज़ीर आज़म लगाया जाए। गैर मुतनाज़र शख्सियत हैं, शरीफ हैं, ठंडे दिमाग के हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के कज़न हैं, पीपल्स पार्टी के साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी। जलील अब्बास जिलानी जो अभी काकड़ हुकूमत में वज़ीर ख़ारजा थे, उनके बड़े भाई हैं। इसमें कोई शक नहीं कि गैर मुतनाज़े हैं, शरीफ हैं। लेकिन 3-4 चीज़ें ऐसी हैं जो डाउट पैदा करती हैं। 4 चीज़ें ऐसी हैं जिनकी बदौलत मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि होना हवाना कुछ नहीं, कोई मोजज़ा ना हो जाए, कोई करामत ना हो जाए, कोई अनहोनी ना हो जाए तो वो अलहदा बात है, वरना हासिल वसूल कुछ नहीं होना। ये सिर्फ खाना पूरी है, फॉर्मेलिटी है,
گونگلوں سے مٹی جھاڑنے والی بات ہے اور یہ صرف ایک رسمی کارروائی ہے، کچھ حاصل وصول نہیں ہونا۔ وہ 4 وجوہات کیا ہیں؟ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ پاکستان وہ زرخیز ملک ہے، وہ اس کرۂ ارض پر میرے خیال سے واحد ملک ہے جو ایک تو داموں وادوں ناروں بڑکوں کا قبرستان ہے، اور دوسرا یہ انکوائری کمیشنوں، جوڈیشل کمیشنوں، انکوائری رپورٹوں کا قبرستان ہے۔ ہمارے ہاں اب تک کیا کچھ نہیں ہو چکا ان 76 سالوں میں، کتنی انکوائریاں ہو چکی، کتنے جوڈیشل کمیشن بن چکے، کتنے یہ رپورٹیں آ چکی، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا۔ کہیں کمیشن بنا، رپورٹ نہیں آئی، کہیں رپورٹ آئی تو اس میں انکوائری نہیں تھی، کہیں انکوائری ہوئی، کمیشن بنا، انکوائری ہوئی، رپورٹ آئی، اس پر عمل ہی نہیں ہوا۔ جب ہم اپنی تاریخ دیکھتے ہیں تو ویسے تو یہاں پیناما لیکس بھی آئیں، سوئس لیکس بھی آئیں، پینڈورا لیکس بھی آئیں، دبئی لیکس بھی آئیں۔ ان ساری لیکس پر سوائے ایک ہاؤس آف شریف کو پیناما لیکس پہ سزائیں ہوئی تھی، وہ بھی ختم ہو گئیں، کسی کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا۔ پھر 35 ارب جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ کی جی آئی ٹی کی رپورٹ آئی، جان پر کھیل کر ان جی آئی ٹی والوں نے یہ رپورٹ تیار کی زرداری اینڈ کمپنی کے خلاف، کچھ بھی نہیں ہوا۔ پیناما لیکس جی آئی ٹی رپورٹ جو 10 والیومز تھے وہ آئے، دیکھ لیں، اب وہ الماریوں میں پڑے ہیں، اور نواز شریف صاحب ٹاٹا بائی بائی کر کے اس نظام میں پنجاب حکومت چلا رہے ہیں، اور مرکز میں ان کے چھوٹے بھائی ہیں۔ حدیبیہ پیپرز مل منی لانڈرنگ رپورٹ آئی، اوپن اینڈ شٹ کیس تھا، فائز عیسیٰ قاضی صاحب نے اسے بھی بند کر دیا۔ حمود الرحمان کمیشن ایک رپورٹ تھی کہ 1971 کا سانحہ جو تھا، آدھا ملک چلا گیا، لیکن حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پوری نہ پبلک ہوئی، نہ ان کی سفارشات پر عمل ہوا، نہ کسی کو سزا ملی کہ یہ ملک ٹوٹا کیوں۔ ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ، اسامہ بن لادن جو امریکہ کا حملہ ہوا تھا، اسامہ بن لادن جو مارا گیا وغیرہ وغیرہ، وہ ساری جسٹس جاوید اقبال جو سابق چیئرمین نیب، انہوں نے ان کی رپورٹ تھی، کچھ نہیں ہوا۔ میران بینک سکینڈل، کرپشن کا سکینڈل تھا، رپورٹ آئی، کچھ نہیں ہوا۔ اصغر خان کیس رپورٹ آئی، اصغر خان کا خط سپریم کورٹ میں، کچھ بھی نہیں ہوا۔ عمران خان دور میں شوگر کمیشن رپورٹ، مطلب چینی سکینڈل، مطلب شوگر گھپلے فراڈ، رپورٹ آئی، کچھ بھی نہیں ہوا۔ نجی بجلی گھر ڈاکے رپورٹ آئی، یہ بھی عمران خان دور میں، کچھ بھی نہیں ہوا۔ آٹا گندم سکینڈل رپورٹ آئی، کچھ بھی نہیں ہوا۔ ادویات سکینڈل رپورٹ آئی، کچھ بھی نہیں ہوا۔ یہ سارا عمران خان دور میں تھا۔ رینٹل پاور کمیشن انکوائری رپورٹ آئی، جس کی وجہ سے یہ راجہ پرویز اشرف کو مسلم لیگی راجہ رینٹل کہتے تھے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ عمران خان نے قرضہ کمیشن رپورٹ بنائی تھی کہ کس نے کتنا قرضہ لیا اور کون کھا گیا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن انکوائری رپورٹ، جوڈیشل کمیشن یا جسٹس باقر نجفی والا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ سانحہ بلدیہ ٹاؤن، 300 سے زیادہ لوگ زندہ جل گئے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ کراچی قتل انکوائری، جو کراچی کی سڑکوں پر قتل ہوئے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ بے نظیر بھٹو پر سانحہ کارزہ ساز انکوائری رپورٹ، کچھ نہیں ہوا۔ بے نظیر بھٹو قتل کیس انکوائری، کچھ بھی نہیں ہوا۔ آڈیو لیکس پر، جتنی بھی آڈیو لیکس جوڈیشل کمیشن بنا تھا، فائز عیسیٰ قاضی، نویم افغان اور عامر فاروق پر، کچھ بھی نہیں ہوا۔ پھر لیاقت علی خان قتل کمیشن رپورٹ بنا تھا جسٹس منیر اور اختر حسین صاحب پر، کچھ بھی نہیں ہوا۔ ضیاء اللہ قتل جوڈیشل کمیشن بنا تھا جسٹس سیف پر، کچھ بھی نہیں ہوا۔ سانحہ اے پی ایس کمیشن رپورٹ آئی تھی جسٹس ابراہیم پر، کچھ بھی نہیں ہوا۔ سانحہ مری جوڈیشل انکوائری، کچھ بھی نہیں ہوا۔ فیض آباد دھرنا رپورٹ، کچھ بھی نہیں ہوا۔ انتخابات دھاندلی کمیشن بنا تھا 2013 میں بھی، 18 میں بھی، اور اب بھی وہ چلی جا رہا ہے، لیکن 2013 میں ناصر الملک، امیر ہانی اور جسٹس اعجاز افضل، یہ 3 تھے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ ہمارے دوست، ہماری میری زندگی کے بڑے قریب اور میرے بھائیوں جیسے ارشد شریف قتل کیس رپورٹ، کچھ بھی نہیں ہوا۔ مرتضیٰ بھٹو قتل انکوائری رپورٹ، کچھ بھی نہیں ہوا۔ عمران خان قتل حملہ انکوائری رپورٹ، کچھ بھی نہیں ہوا۔ یہ ہیں چند امپورٹنٹ۔ اس کے علاوہ بڑی ذوالفقار مرزا سر پر قرآن اٹھا کر بولتا رہا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ سہولت مرزا پھانسی چڑھ گیا بولتے بولتے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ سینٹ سے کیمرے نکلے، کچھ بھی نہیں ہوا۔ یوسف رضا گیلانی کا بیٹا جو ہے وہ، اس کی آڈیو لیکس آئیں، کچھ بھی نہیں ہوا۔ جج ارشد ملک کا جو انکوائری رپورٹ، کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو یہ ایک قبرستان ہے، اور اس میں ایک شریف آدمی، ٹھنڈے مزاج کے آدمی ناصر ملک آ کر ایک انکوائری بنا بھی لیں گے،
बड़ी गैर जानबदाराना भी बना लेंगे तो होगा क्या? कुछ भी नहीं होना। और फिर 6 जज साहबान हैं जो एक बहुत संगीन खौफनाक इल्जामात लगा रहे हैं। उनकी एक रिटायर जज इंक्वायरी करेगा, और रिटायर जज की इंक्वायरी कौन मानेगा? लिहाजा पहली बात तो ये है कि ये अगर इंक्वायरी सही तरह से भी हो गई तो कुछ भी नहीं होना, ना इस पर कुछ अमल होना है। दूसरा इसका है कि जो पहला तो ये हुआ कि ये एक रिटायर्ड जज हैं, रिटायर्ड जज, और एक इंक्वायरी कमीशन है। ना इंक्वायरी कमीशन की इधर कोई बात मानता है, और फिर एक रिटायर्ड जज की बात किसी ने नहीं माननी। लिहाजा अगर पहले तो ये इंक्वायरी ठीक होती है या नहीं। दूसरा, इसमें एक आदमी है, वो एक आदमी मैनेज भी हो सकता है, शरीफ आदमी है, मैं उनकी दयानतदारी पे शक नहीं कर रहा, लेकिन मैनेज भी हो सकते हैं, दबाव में भी आ सकते हैं, प्रेशर में भी आ सकते हैं। एक आदमी है ना, एक है ना, 5 रुकनी होता, 3 रुकनी होता, कोई एक अलहदा बात थी। तो लिहाजा आसानी से मैनेज भी हुआ जा सकता है। और अगर इन्होंने और ये भी हो सकता है कि सही रिपोर्ट ना आए, और ये भी हो सकता है कि सही रिपोर्ट आए मगर उस पर अमल कैसे हो। तो पहली ये बात। दूसरी बात, इन 6 जज साहबान ने खत लिखा जो सुप्रीम कोर्ट को, उसमें जो दूसरा फरीक है वो है एग्जेक्टिव के हैं हेड शहबाज शरीफ, हुकूमती मुदाखलत। तो अब मैं जाऊं किसी थाने में, मैं जाऊं कोई डीपीओ या आरपीओ के पास, या एसएसपी साहब के पास, या डीआईजी के पास, या आईजी के पास, कि मेरे इलाके का जो थानेदार है वो मेरे साथ ज्यादती कर रहा है। अब आईजी साहब उस थानेदार को बुलाएं और उसको इंक्वायरी का हेड बना दें। ऐसे हुआ है इसमें कि शहबाज शरीफ साहब तो फरीक हैं, इसमें बेनिफिशरी हैं बादी और नजर में एग्जेक्टिव जो है। तो दूसरी बात कि पहले अब वफाकी काबीना में हुआ क्या इजलास में, पहले उन्होंने इसकी नफी की है कि हम कोई नहीं इसमें मुदाखलत कर रहे, यानी उन्होंने इनकार किया है कि हम पे इल्जाम है ना, हम मुदाखलत नहीं कर रहे। और दूसरा फिर खुद उन्होंने इसका कमीशन का सरबराह अपनी मर्जी का लगा दिया। मतलब कि मेरे वालिद साहब के पास कोई आया कि आपका बेटा हम ज्यादती की है, उसने जुल्म किया है या कुछ किया है, तो मेरे वालिद साहब में उनकी बात सुने और फिर मुझे बुलाएं और मुझे इस इंक्वायरी का हेड लगा दें। ऐसे हुआ है। दूसरा ये। तीसरा, टर्म्स ऑफ रेफरेंस, TORs, यानी जो कि इंक्वायरी होनी कैसी है, इसमें क्या क्या एंगल देखना है, किस किस को बुलाना है, किस किस को नहीं बुलाना, क्या क्या दायरा कार होगा, ये सारा भी तय करेगी हुकूमत, और ये तय करके तसद्दुक जिलानी साहब को देगी। तो तसद्दुक जिलानी साहब उन टर्म्स ऑफ रेफरेंस से बाहर जा ही नहीं सकते। अगर जाएंगे तो इसी बुनियाद पर रिपोर्ट मुस्तरद हो जाएगी कि टर्म्स एंड शराइत तो ये थी कि आपने 4 कमरों में जाना है, 4 कमरों के अंदर जो लोग होंगे उनसे ही पूछना है, बाकी प्लाजे में जो भी होंगे किसी से नहीं पूछना, ये इस दायरे कायर में रहना है। तो जब ये टर्म्स ऑफ रेफरेंस भी हुकूमत ने खुद बनाने हैं, जो फरीक है, जो बेनिफिशरी है, तो फिर तसद्दुक जिलानी साहब क्या कर लेंगे। तीसरा पॉइंट ये। चौथा पॉइंट ये कि इसकी इब्तदा ही गलत हुई है, इब्तदा ही मुतनाज़ हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसे मुस्तरद कर दी है और कहा है कि इस पे जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। अब इस नफरत ज़दा और तकसीम ज़दा मुल्क में, अब इस सियासी अदम इस्तेकाम वाले मुल्क में, जब इब्तदा में ही सारे किसी चीज़ पर मुत्तफिक नहीं होंगे तो उसका आगे क्या होगा। लिहाजा एक मौका था कि ये जज ये जो एक है कि 2-3 बातें 6 जज साहबान के खत के बाद आई हैं कि एक तो ये है कि ये तयशुदा मनसूबा, ये तो खैर है ही बेअकली की बात, लायानी बात, बेमानी बात कि ये PTI ने करवाया है, तयशुदा बात है। 6 जज साहबान हैं, उनकी एक हो सकता है 2 खत लिखते ठीक, 6 जज साहबान, उनमें कई जज साहबान ऐसे हैं जिनकी जो जब जज नहीं थे तो PTI के खिलाफ थे, उनका मौक़िफ़ था, मैं जानता हूं उनको, और इज्जत वाले जज हैं। क्यों वो इस तरह की बातें करेंगे, क्यों एक पार्टी के 6 के 6 मिल जाएंगे। तो ये तो तयशुदा मनसूबे वाली तो झूठ है। दूसरा है कि शौकत सिद्दीकी साहब पर जब मामला आया था उस वक्त ये जज क्यों नहीं खड़े हुए थे भाई, उस वक्त एक जज था इनमें से, और वो एक जज से बाकी तो बाद में जज बने। तो अब अगर ये मान लें कि ये 6 के 6 ही उस वक्त थे,
تو اب جو شوکت صدیقی صاحب کے دور میں ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے تھے تو اب اس بنیاد پہ ان کے ساتھ بھی نہیں کھڑے ہونے چاہیے، تاکہ 2025 26 27 28 میں کوئی ہو تو پھر یہ بھی ان کے ساتھ نہ کھڑے ہوں کہ بھائی جب ہمارے ساتھ آپ کیوں نہیں کھڑے ہوئے تھے تو اب ہم بھی آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے۔ یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے یہ ہمارے آج کل کچھ دوستوں کو فیشن ہے نا، ان سے پوچھا جائے 2024 کا الیکشن دھاندلی ہوئی تو کہتے ہیں 2018 میں بھی تو ہوئی تھی، 2018 والوں سے پوچھے تو وہ کہتے ہیں 2013 میں بھی تو ہوئی تھی، 2013 والوں سے پوچھے تو 2007 میں بھی تو ہوئی تھی، 2007 والے میں 2002 میں بھی ہوئی تھی، اور کوئی تو بڑے جاندار اور شاندار لوگ ہوتے ہیں کہ الیکشن ہوتے ہی ایسے۔ بھائی اگر ایسے ہوتے ہیں تو ایسے ہی کروانے ہیں، اور اگر ساروں میں ہوئی ہے تو اب آپ کا یہ آپ چاہتے ہیں کہ ساروں میں ہو۔ اگر ایک سے انتقامی ایک کے خلاف کارروائی جھوٹے مقدمے بنے تو اب ساروں کے خلاف بنے۔ آپ کب تک ان دائروں میں گھومیں گے اور مکافات عمل کہہ کہ وہ کبوتر کے ڈربے میں بلی آ گئی تو سارے کب تک آنکھیں بند کریں گے؟ کہیں تو روکنا ہے نا۔ تو لہٰذا یہ بھی بڑا فضول آرگیومنٹ ہے۔ اور تیسرا آرگیومنٹ کہ 5-6 سال بعد ضمیر جاگے، ایک دوست ہمارے کچھ یہ بھی کہہ رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ضمیر تھے آپ کے تو ابھی بھی نہیں جاگے۔ ضمیر جاگنا کے لیے ضروری ہے کہ ضمیر ہو، تو ایک تو یہ ہو گئے۔ دوسرا یہ کب ریٹائر ہو گئے ہیں کہ یہ ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے کتابیں لکھی ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جب آپ حاضر سروس تھے تب تو آپ بولے نہیں، اور جب آپ ریٹائر ہو گئے اس کے بعد کتابیں لکھ کے بتا رہے ہیں کہ ہم پہ پریشر ہے۔ تو موجود ہیں، سرو کر رہے ہیں، جن پہ الزام لگا ہے وہ بھی موجود ہیں، جو حکومت ہے وہ بھی موجود ہے، جج بھی موجود ہیں۔ تو یہ بھی عجیب ہے۔ اور یہ لہٰذا پہلا کہ انکوائری کمیشن، جوڈیشل کمیشن ریٹائرڈ ججوں پر اور اس کی سفارشات، تجاویز کون مانے گا، کیسے مانی جائیں گی؟ پہلی یہ بات۔ دوسری بات، حکومت اس میں فریق ہے، حکومت کو کسی صورت میں حکومت کے پاس چیف جسٹس کو نہیں جانا چاہیے تھا، دوسری بات۔ تیسری بات، اس کی شرائط بھی طے کرنی حکومت نے، وہ بھی غلط ہے۔ چوتھی بات کہ اب ایک رکنی جتنا بھی ایماندار ہو ہمارے جیسے معاشرے میں آسانی سے پریشرائز ہو سکتا ہے، آسانی سے دباؤ میں آ سکتا ہے۔ یک رکنی کمیشن یہ بہت بڑا معاملہ ہے، سنگین معاملہ ہے، اس نے گائیڈ لائن دینی ہے فیوچر میں، اور اس کی بڑی امپورٹنس ہے، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور پھر ہمارے ہاں انکوائری رپورٹوں، جوڈیشل کمیشنوں کی جو ہسٹری ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ ہونا کیا چاہیے تھا؟ ہونا یہ چاہیے تھا کہ یہ معاملہ عدلیہ کا تھا، جج صاحبان کا، اور انہوں نے معاملہ عدلیہ کا تھا، انہوں نے عدلیہ کو لکھا، لہٰذا عدلیہ کو ہینڈل کرنا چاہیے تھا۔ کیسے ہینڈل کرنا چاہیے تھا؟ نمبر 1، اس پہ سپریم کورٹ ایک فل کورٹ اجلاس بلاتی، ان ساروں کو بلاتی، لائیو سماعتیں ہوتی ہیں، اگر لائیو نہیں بھی ہو سکتی تھیں کہ یہ اس میں بہت ساری چیزیں سامنے نہیں بھی آ سکتی تھیں، تو فل کورٹ اجلاس بلایا جاتا، ان کیمرہ اجلاس ہوتا، ان سارے ججز کو سنا جاتا، اور سپریم کورٹ طے کرتی کہ یہ غلط ہوا ہے، یہ لوگ ذمہ دار ہیں، اور آئندہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اگر آپ سزائیں نہیں بھی دیتے تو، تاکہ آئندہ کی گائیڈ لائن سپریم کورٹ طے کرتی تو پھر تھا۔ نمبر 1۔ نمبر 2، سپریم کورٹ چیف جسٹس، سرونگ چیف جسٹس یا سپریم کورٹ کے سینئر 3 یا 5 ججز کے زیر انڈر یا متحد یا ان کے انڈر ایک کمیشن بنتا، جوڈیشل کمیشن، وہ انکوائری کرتا، وہ چیف جسٹس کو سفارشات دیتا اور چیف جسٹس اس پر عمل کرواتا۔ 2۔ تیسرا، سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ معاملہ جاتا اور وہاں یہ ساری ہوتا، معاملہ سنا جاتا، سماعتیں ہوتی، ان ججز کو بلایا جاتا، اور پھر ان جو بھی فیصلہ ہوتا وہ امپلیمنٹ کروایا جاتا۔ ان 3 چیزوں کے علاوہ اس کچھ حاصل وصول نہیں ہے۔ یہ فارمیلٹی ہے، یہ رسمی کاروائی ہے، یہ خانہ پوری ہے، یہ گونگلوں سے مٹی جھاڑنے والی بات ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فریق ایک جو فریق تھا، حکومت، ایگزیکٹو، چیف جسٹس نے اس کو دے دیا۔ یعنی سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں گیا ہوں آئی جی کے پاس کہ پولیس جو ہے، یا چلو اس کو بھی اگر آسان کرتے ہیں تو میں گیا ہوں اپنے وزیر داخلہ کے پاس ایک شکایت لگا کہ میری پولیس جو ہے، یا میرے اسلام آباد کی جو پولیس ہے، اور وہ بھی میرے خلاف ہے، اور جو ایس ایچ او ہے میرے علاقے کا وہ بھی میرے خلاف ہے۔ اب میں وزیر داخلہ کے پاس گیا ہوں، وزیر داخلہ صاحب نے بلایا آئی جی کو،
आईजी साहब को बुलाया और आईजी साहब को कहा कि इस मामले को देखें। पहले यहीं से गलत होगी। मैं वजीर दाखिला के पास गया हूँ, भाई आप अपने अंडर को इंक्वायरी बुलाओ, पहले इंक्वायरी करो, फिर उसके बाद मुझे बुलाओ, पुलिस को बुलाओ फिर। अच्छा, आईजी को वजीर दाखिला ने बुला दिया, आईजी ने मेरे एसएचओ को बुलाया और उसको इंक्वायरी कमीशन का सरबराह बना दिया। और साथ साथ जो इंक्वायरी करनी कैसी है, किन से करनी है, किन बुनियादों पे करनी है, ये भी आईजी और एसएचओ साहब दोनों ने मिलकर तय करना है। और फिर अगर एसएचओ ने कोई सिफारिशात पेश की, इंक्वायरी बिल्कुल अपने खिलाफ ही उन्होंने ठीक कर दी, तो फिर वो सिफारिशात मानी कैसे जाएंगी। तो कहने का मकसद ये है कि अल्लाह खैर करे, ये मामला भी बाकी जुडिशल कमीशनों की तरह, जुडिशल इंक्वायरियों की तरह, जुडिशल रिपोर्टों की तरह फारग ही समझें। फिर कह रहा हूँ, कोई अनहोनी ना हो जाए तो वो एक अलहदा बात है, वरना हमारा मुल्क जिस तरह सियासतदानों के, हमारे सो कॉल्ड लीडरों और लीडरशिप के नारों, दामों, वादों, मंशूरों का कब्रिस्तान है, वैसे ये इंक्वायरी जुडिशल कमीशनों, इंक्वायरी रिपोर्टों, तफ्तीशों, तहकीकों का कब्रिस्तान है। और एक वक्त, एक मौका था कि इस पे छोड़ दीजिए कि कौन किस पे असरअंदाज हो रहा है। ये एक मौका था कि 6 जज साहबान ने जुर्रत की, हिम्मत की कि उन्होंने लिखा कि एक गाइडलाइन दी जाए कि प्रेशर से कैसे बचा जाए, मुदाखलत से कैसे बचा जाए। फ़ायज़ ईसा काजी साहब, जिनके हर फैसले से मायूसी होती है और मायूसी है कि बढ़ती जा रही है, जिनसे मुझे तो कभी भी कोई तवक्को नहीं थी, लेकिन जिनको तवक्को थी अब वो भी मायूस फिर रहे हैं। उनके पास एक मौका था तारीख़ में नाम लिखवाते, अपने छतर छाँव में एक ये सारा कुछ करते, सुनते, करते, फैसला करते, ताकि आगे आज़ाद अदलिया की तरफ बढ़ा जा सकता। आज़ाद अदलिया मेरा सिर्फ मामला नहीं है, पीपल्स पार्टी का नहीं है, नून का नहीं है, तहरीक इंसाफ का नहीं है, पूरे मुल्क का है। हर कोई अपने अपने दौर में रोता रहा है कि हमारे खिलाफ फैसले हुए, हम जजेस पर दबाव डाल के फैसले लिए गए, गलत फैसले लिए गए, फैसले कहीं और लिखे जाते थे, हमें तो सजाएं ही हुई। तो सारे रो रो के भी ये रुंदू कौम जब अपना वक्त आता है तो कहते हैं नहीं, दूसरा भी उसी चक्की में पिसे। तो एक वक्त था कि हम एक ऐसी अदलिया की बुनियाद रखते जो हर एक के साथ, हर मजलूम के साथ खड़ी हो जाती। लेकिन लग रहा है कि हमारी बदकिस्मती के ये चक्कर, ये दायरे ख़त्म होने को नहीं आ रहे, और लग रहा है कि ऐसे ही चलता रहेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।